मेरे बहन भाइयों, आप सबका क्या हाल है। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आपकी दुआओं से हम सब भी अल्लाह का शुक्र है खैर खैरियत से हैं। आज मैंने कहा सुबह सुबह मैं ब्लॉग बनाती हूँ। बच्चे स्कूल गए हैं, मैं तो मून छोड़ के आया बच्चों को, तो मैंने कहा चलो मैं ना ब्लॉग थोड़ा सा बनाती हूँ। तो आज हमारा नाश्ता है मूलियाँ वाले पराठे। इधर ले आया। आज हमारे घर सुबह सुबह मूलियों वाले पराठे बने हैं, तो मज़े से खाते हैं। इसके बाद मैंने ना सिलाई करनी है, कपड़े सीने हैं, तो वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी, आपको दिखाऊंगी। ये देखें सुबह सुबह की रूटीन। मैंने कहा आज से ना मैं सुबह सुबह जो भी काम हो वो आपको बताया करूँ कि मैंने आज हमने नहीं किया। अब मैं नाश्ता करने लगी। आप लोगों को भूख लगी तो आप भी नाश्ता करेंगे। तो मैंने इंसुलिन लगानी होती है, मैं इसलिए फिर सुबह सुबह ही नाश्ता कर लेती हूँ। तो ये देखिए ये मूली वाले पराठे बनाए हैं, तो अब मैं खाने लगी हूँ मज़े से। नाश्ता करके फिर मैं आपसे मिलती हूँ। ये देखिए मेरी चाय भी आ गई। अब मैं चाय भी पीऊँगी, साथ ही आपसे बातें भी करूँगी। मैंने कहा चलो मैं इधर मोबाइल रख लूँ, साथ साथ आपसे बातें करती हूँ, साथ खाती हूँ, नाश्ता करती हूँ। ना कल की बनाई हुई थी मूलियों वाला मसाला, तो कल दोपहर को भी हमने यही खाया मज़े के साथ। तो आज फिर सुबह सुबह नाश्ते में भी बच्चे आज 4 दिन के बाद स्कूल गए हैं। उनका ऑफ ही था। ज़्यादा छुट्टियाँ हो जाए ना तो बच्चे वैसे ही स्कूल जाते हुए तंग करते हैं। मैंने कहा चलो मैं आज ना आपको साथ साथ बातें करती हूँ, साथ साथ नाश्ता करती हूँ। पहले आप लोग मुझे बातें करते हुए सुनते हो, देखते हो, आज मुझे नाश्ता करते हुए देखो। सुबह मैं उठी हूँ, नमाज़ पढ़ी या कुरान पाक पढ़ा, फिर मैं वॉक करने गई हूँ। फिर आके मैं घर पे बच्चे उठे हुए थे, बच्चों को उठाया, तो रीश को कपड़े पहनाए, स्कूल जाने के लिए तैयार किया। और वो स्कूल गई है तो मेरा नाश्ता बन गया। मैंने कहा चलो अब नाश्ता कर लूँ, साथ साथ आपको दिखाती हूँ। पराठे में ना घी बहुत लगा होता है।
अभी ये अखबार के ऊपर रखा हुआ है कि घी ज़्यादा ना लगे, फिर भी हाथों में लग रहा है। अब ये मिर्चाई है साफ। कुछ लोग कहते हैं कि मुझे सांस बहुत चढ़ता है, मैं बात करती हूँ तो मुझे सांस। अब मैं क्या करूँ, मेरे से ज़्यादा चला नहीं जाता, इसलिए मैं बैठ के बनाती हूँ। चलती हूँ ना तो मुझे बहुत सांस मेरा फूलता है। इतनी दवाइयाँ भी खाती हूँ लेकिन फ़र्क नहीं पड़ता, चला नहीं जाता। डॉक्टरी दवाइयाँ खा खा कर तो मैं तंग आ गई हूँ। दो टाइम इंसुलिन लगानी होती है। दोपहर को जब मैं इंसुलिन के बगैर खाना खाती हूँ तो मुझे ऐसा लगता है जैसे मैंने अभी इंसुलिन लगानी, क्योंकि मैं 2 टाइम लगाती हूँ इंसुलिन। अल्लाह पाक इस बीमारी से, शुगर से, हर लोगों को बचा के रखे। ये बहुत बुरी बीमारी है। ये ज़िंदगी के साथ साथ चलती है। जितनी देर ज़िंदगी है उतनी देर इसने ख़त्म नहीं होना। बुखार चढ़ जाए वो उतर जाता है, और कुछ हो वो भी सही हो जाता है, लेकिन ये शुगर नहीं जाती। अभी मैंने आज ना रीश के कपड़े सीने हैं। पहले मैं किसी का सिलाई कर रही थी, वो रात को उनके ख़त्म हुए हैं कपड़े। एक सूट रह गया था, वो मैंने सिया। आज मैंने रीश को सीने हैं। तो रीश ने शादी पे जाना है अपनी मम्मा के साथ। उन बच्चों के कपड़े जितने हैं उतने कम है, ऊपर से सर्दी का मौसम है। आज मैंने रीश का ना गरारा सीना है। पहले जो थे ना उसको छोटे हो गए हैं कपड़े, और मैंने कहा चलो घर में पहन लेगी तो अब मैं और सी देती हूँ। मूली वाले पराठे का मज़ा ही कुछ और है। सुबह सुबह बहुत मज़ा आया। मुझे तो मिर्ची ज़्यादा पसंद है। मुझे डॉक्टर भी कहते हैं मिर्ची ना खाया करो, लेकिन मैं क्या करूँ। मेरी रोटी तो हो गई फिनिश। अब मैं चाय पीऊँगी। सुबह मैं उठी हूँ नमाज़ पढ़ने के लिए, तो मुझे इतना मेरा सांस फूल रहा था। फिर मैंने ना चाय बनाई। चाय बना के मैंने उसमें शहद डाला, तो वो मैंने पी। अब फिर मैंने चाय पीनी, सुबह की दूसरी दफ़ा मैं चाय पीने लगी, क्योंकि अब पराठा खाया है तो घी की वजह से फिर गले में घी लगा रहता है। फिर मैं इसलिए गरम गरम चाय पीऊँगी।
تو مزے کروں گی۔ آپ لوگوں نے بھی میرے ساتھ یقیناً مزے کیے ہوں گے۔ میں نے آپ سے پھر وہی ریکویسٹ کرتی ہوں کہ میری مووی کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور میری مووی کو ضرور دیکھا کریں۔ جیسی بھی بناتی ہوں آپ میری مووی کو دیکھا کریں ضرور۔ تو مجھے لائک کریں، سبسکرائب کریں اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا۔ آپ کے لیے بھی میں بہت دعائیں کرتی ہوں، ہاتھ اٹھا کے دعا کرتی ہوں۔ اللہ پاک سب کو صحت تندرستی والی زندگی دے، میرے بچوں کو بھی صحت تندرستی والی زندگی دے۔ یا اللہ بے اولادوں کو اولاد دے، یا اللہ بے گھروں کو گھر دے۔ یا اللہ پاک ہمارے پاس بھی اپنا گھر نہیں ہے، اللہ پاک اپنے پیارے نبی کے صدقے میں ہمیں اپنے پیارے نبی کے گھر کے صدقے میں ہمیں اپنا گھر دے دو۔ یا اللہ جو پریشان ہے اس کی پریشانی دور کرو، جو بیمار ہے ان کی بیماری دور کرو۔ یا اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اور صالح اولاد عطا فرماؤ۔ سب بچوں کے زندگی تندرستی دینا، سب کو نیک راستے پہ لگانا۔ یا اللہ جن کی اولاد نالائق ہے ان کو بھی راہ راستے پہ لے کے آنا۔ یا اللہ جن کے پاس رزق کی کمی ہے اللہ پاک اپنے پرے خزانوں میں سے رزق عطا فرما۔ یا اللہ غیب سے مدد فرما ان کی۔ یا اللہ پاک تو اپنے پیارے نبی کے صدقے میں سب کے لیے اپنی رحمت کی نظر عطا فرما۔ یا اللہ ہمارے ملک کو ہر ناگہانی آفت سے بچا۔ یا اللہ فلسطین میں جو مر رہے ہیں یا اللہ میں نے دیکھتی ہوں تو مجھے بہت دکھ ہوتا ہے۔ یا اللہ پاک جو فلسطین میں چھوٹے چھوٹے بچے شہید ہو رہے ہیں اللہ پاک ان کو سب کو ان کی مغفرت فرما، تو فلسطین کی مدد فرما۔ یا اللہ ان کو دشمنوں کے شر سے بچا۔ یا اللہ اپنے پیارے نبی کے صدقے ان بیچاروں فلسطینیوں کی مدد فرما۔ یا اللہ ان کی مدد فرما۔ یا اللہ ان کو دشمنوں کے شر سے بچا۔ یا اللہ ان کو دشمنوں کے شر سے بچا۔ یا اللہ اپنے پیارے نبی کے صدقے میں ان کی اپنے حفظ و امان میں رکھنا۔ اللہ پاک ان کو دشمنوں کے شر سے بچا، ان کے دشمنوں کو نستہ نابود کر دے۔ یا اللہ فلسطینیوں کی مدد فرما، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ یا اللہ پاک میں نے رات کو ایک مووی دیکھی یوٹیوب پہ، خون اتنا خون تھا کہ میرا دل رونے لگا، مجھ سے وہ دیکھی نہیں گئی۔ ایسے خون کمرے زمین سے نکل ابھر رہا تھا، زمین پہ لاشیں پڑی ہوئی تھی اور خون ایسے نکل رہا تھا، میرا دل اتنا دکھا، میں اتنا روئی ہوں، ان کے لیے اتنی دعائیں میں نے کی ہیں۔ اللہ پاک ان کی مدد کرے، ان بیچاروں کی مدد فرمائے، اللہ پاک سب مسلمانوں کی مدد فرمائے۔ یا اللہ پاکستان میں، دنیا میں، پوری دنیا میں مسلمانوں کا بول بالا عطا فرما۔ یا اللہ جو مسلمانوں کے دشمن ہیں ان کو نستہ نابود کر دے۔ یا اللہ مسلمانوں کو دشمنوں کے شر سے بچا۔ یا اللہ مسلمانوں کو دشمنوں کی شر سے بچا۔ یا اللہ مسلمانوں کی حفاظت فرما، آمین یا رب العالمین۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں، آپ نے مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ اللہ حافظ۔